जब सब्र करते करते सुकून मिलने लगे तो समझ जाइएगा कि मामला अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हाथ में है और अब आपके हक में फैसला होगा, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब्र करने वालों को पसंद फरमाते हैं। जब हमारी रूह दर्द में होती है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारा अकेला सहारा बन जाते हैं। वक्ती आजमाइशों से हारा नहीं करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की दी हुई नेमतों का शुक्र अदा करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद फरमाते हैं कि हर मुश्किल के बाद आसानी है, तो बस फिर आप यकीन रखिए ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर, जो रहमान भी हैं और जो रहीम भी हैं, जो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेहतर से भी बेहतरीन से आपको नवाज सकते हैं। अपने आप को देखिए तो सही कि कैसे साबित कदम हो इतनी आजमाइशों के बाद अभी तक आप, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जानते थे कि मेरा बंदा जो है कितनी बर्दाश्त कर सकता है, और यकीन करिए जल्द ही आपकी ये आजमाइश भी खत्म हो जाएगी। बस आपने तवक्कुल रखना है और यकीन रखना है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला नामुमकिन को मुमकिन कर सकते हैं, ला हासिल को हासिल बना सकते हैं और अधूरी कहानियों को मुकम्मल कर सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए हर वो चीज मुमकिन है जो कि आपको और दुनिया वालों के लिए नामुमकिन हो चुकी है। कितनी हिम्मत होती है ना सुनने वालों में, कितना इख्तियार होता है बोलने वालों का, और कितनी बेबसी होती है सहने वालों की। और अगर आप उस वक्त में किसी चीज का जवाब अगर नहीं भी देते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सपोर्ट कर देते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फिर वहां से जवाब देते हैं जहां से इंसान ने सोचा भी नहीं होता है। इन लफ्जों से मुझे बहुत हिम्मत मिलती है, यानी आपका गुमान भी वहां तक नहीं जा सकता है जहां से अल्लाह सुब्हानहू व तआला वसीले बना देते हैं। अब आपका भरोसा आपको दिखाएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से मौजिज़े इतने करीब थे, और आप जो है पता नहीं क्यों परेशानी और मायूसी में डूबे हुए थे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर तवक्कुल तो रखिए और अपनी दुआओं को यकीन के साथ मांगिए। हो सकता है कि आप एक गुलाब के तलबगार हो, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपके लिए पूरा बाग आपके नसीब में लिख दिया हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रजा में राजी रहा करें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बेहतरीन मालूम है कि आपको किस लम्हे में और किस वक्त में आप तक आपकी चीज को बेहतरीन कर कर लेकर आना है। जिस चीज का कभी हम ख्याल भी नहीं लाना चाहते हैं और वो ना चाहते हुए भी हमारी दुआओं में आने लग जाए, तो यकीनन ये मौजिज़ात की सबसे बड़ी निशानी है कि अब दुआएं कबूल होने वाली हैं। आपके सब्र का सिला आपको मिलने ही वाला है। आपने मायूसी को ठुकरा कर अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर यकीन किया है, तो बिल्कुल अब आपकी कहानी मुकम्मल होने ही वाली है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ अपने उठाते हुए हाथों को इस बात के बारे में मत सोचो आप माजी में क्या कुछ कर चुके हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बहुत गफूरुर रहीम है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो एक आंसू और एक तौबा से इंसान से राजी हो जाते हैं। हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगना तो चाहिए ना, हम पता नहीं किन सोचों में मुब्तला हैं। आप देख लीजिएगा जब आप तवक्कुल और यकीन से अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मांगेंगे, और जब आपको इस बात का यकीन होगा ना कि आपकी कहानी मुकम्मल हो जाएगी, आपकी दुआएं सुन ली जाएंगी, अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुन फरमा देंगे, तो देख लीजिएगा अगले ही लम्हे में आपकी कहानी भी मुकम्मल होगी, मौजिज़ात भी होंगे, नामुमकिन भी मुमकिन हो जाएगा, ला हासिल भी हासिल हो जाएगा। फिर आप जो है शुक्राना सजदा अदा करेंगे इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर डे, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं जी आप सब लोग? अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखें और बहुत बहुत ज्यादा कामयाब हो। आमीन सुम्मा आमीन। आप सबको, जो लोग मुझे सुनते हैं, उनको एडवांस में जो है रमजानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहूंगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुझसे, आपसे, हम सबसे राजी हो जाएं और हमें बेहतर से बेहतरीन तरीके से इबादत करने की, दुआएं मांगने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें रोजे रखने की तौफीक अता फरमाए, और कोई एक ऐसा सजदा हो, कोई एक ऐसा आंसू
ہو اور کوئی ایک ایسی دعا ہو جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس رمضان المبارک میں ہم سے راضی ہو جائیں اور ہمارے ایمان کو مضبوط رکھے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری آخرت کو بہترین کر دے اور جو بھی ہم عبادت کریں جو بھی ہم دعائیں مانگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی قبول فرمائے انشاءاللہ آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریو آج بہت ہی پیاری سی جو میرے کا سٹوری ہے آپ لوگوں سے شیئر کرنے والی ہوں۔ یہ میری بہن جو ہے انہوں نے مجھے لاسٹ ویک ہی بھیج دی تھی کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ آپ ہی رمضان سے پہلے پیاریوں تک اپنے سننے والوں تک پہنچا دیجیے گا تاکہ جو میں نے عبادت کی تھی پاک نے کیسے میری ادھوری کہانی کو مکمل کیا اور میری دعا کو مکمل کرتے ہوئے میری زندگی میں معجزات کیے ہیں۔ تو میری پیاریوں آج ان بہن کی کہانی آپ لوگوں تک پہنچانا چاہوں گی۔ تو میری پیاریوں جیسے کہ میں ہمیشہ اپنی ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے کہتی ہوں کہ میں کوئی عالمہ نہیں ہوں، کوئی اسکالر نہیں ہوں، کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں، ایک عام سے انسان ہوں، گنہگار ہوں، خطا کار ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ آپ بھی دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ سے آپ سے اور ہم سب سے راضی ہو جائیں آمین ثم آمین۔ تو میری پیاریوں آج کا جو کوسچن آف دی ڈے ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی اور یہ میری پیاری بہن لکھتی ہیں السلام علیکم آپی آپ کیسی ہیں؟ میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ آپ کی ویڈیوز کو دیکھنے کے بعد جو ہے میں نے جو ہے ابھی کچھ دنوں پہلے ہی تہجد نماز کو شروع کیا ہے۔ بہت زیادہ ڈپریشن میں تھی اور ایسا ڈپریشن تھا جو کہ میں کسی کو بتا بھی نہیں سکتی تھی، اندر ہی اندر گھل رہی تھی، لیکن اللہ پاک نے وسیلہ بنایا اور میں نے تہجد نماز کو اپنی زندگی میں شامل کیا۔ میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتی ہوں اور میرا سوال یہ ہے کہ آپ مجھے پلیز یہ بتا دیں کہ آپ ہی پراپرلی اپنی تہجد کی روٹین کو کیسے بنا سکتی ہوں؟ ابھی تہجد نماز پراپرلی نہیں پڑھی جا رہی ہے، کوشش پوری کرتی ہوں کیونکہ اللہ پاک سے یہی امید ہے کہ اللہ پاک میری دعاؤں کو قبول کریں گے، لیکن آپ ہی پھر بھی مجھے کوئی ٹپ دیجیے گا۔ آپ ہی تہجد نماز ابھی پڑھنا شروع کر رہے ہیں وہ اپنی روٹین کیسے بنا سکتے ہیں اور میں بھی اپنی روٹین پراپرلی کیسے بنا سکتی ہوں؟ آئی ہوپ میرے سوال کو آپ شامل کریں گی، مجھے آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ وعلیکم السلام میری پیاری بہن، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھیں، اللہ پاک ایمان میں رہیں آمین ثم آمین۔ میری پیاری بہن میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی کہ اللہ پاک کے حکم سے ہی تہجد کا سجدہ ادا کر رہی ہیں کیونکہ دیکھیے کہ دنیا میں کتنے سارے لوگ ہوتے ہیں، رات کی تاریخی ہوتی ہے، کتنا خوبصورت وقت ہوتا ہے، لیکن وہی بات ہے کہ جس کا حکم آتا ہے وہی تہجد کے سجدوں تک آ جاتا ہے۔ میری پیاری میں نے کافی ساری جو ویڈیوز ہیں تہجد ٹپ سے ریلیٹڈ جو ہیں وہ شیئر کی ہوئی ہیں، آپ نیچے ویڈیوز میں ضرور واچ بھی کیجیے گا، آپ کی بہت زیادہ ہیلپ ہو جائے گی۔ اور باقی بیٹا آپ ایسے کریں کہ جیسے کہ آپ دیکھیں کہ آپ جس سٹی میں رہتی ہیں اس کے ٹائم کے مطابق آپ جو اپنا الارم سیٹ کر لیا کریں، جیسے کہ فار ایگزامپل اگر فجر کی نماز میں کچھ وقت باقی ہے تو آپ 45 منٹس کا تہجد کی نماز کے وقت کے درمیان کا جو وقت ہے اس کو آپ مینیج کر لیجئے اور آپ تہجد اور فجر کے درمیان کا تقریباً جو ہے 45 منٹس کا ٹائم بنا لیجئے اور ٹائم ٹیبل جب آپ اس طریقے سے سیٹ کریں گی تو انشاءاللہ آپ تہجد کی نماز بھی پڑھ لیں گی اور آپ کی فجر کی نماز بھی ادا ہو جائے گی۔ جیسے کہ ماشاءاللہ سے رمضان المبارک آ رہا ہے تو خود بخود انشاءاللہ آپ کی پراپرلی روٹین سیٹ ہو جائے گی، بس آپ نے اس روٹین کو جو ہے آگے برقرار رکھنا ہے اور آپ دعا کر کے سویا کریں، دعا کر کے جب ہم سوتے ہیں نا تو خود بخود ہماری آنکھ ضرور تہجد کے وقت کھل جاتی ہے، کیونکہ میں جب بھی کسی کو بتاتی ہوں تو اس بات پر مجھے یقین ہوتا ہے، اللہ پاک سے دعا کر لیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی جو ہے ہماری آنکھ خود بخود جو ہے تہجد کے وقت میں کھل جاتی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گی کہ جب ہم تہجد کی نماز سٹارٹ کرتے ہیں نا تو شروع میں ہم تہجد کی نماز تو پڑھ لیتے ہیں، لیکن ایسا ہوتا ہے کہ ہم فجر کی نماز جو ہے وہ قضا کر بیٹھتے ہیں، تو بیٹا فرض نماز کی کوئی بھی چھوٹ نہیں ہے، آپ نے اس چیز کا بہت دھیان رکھنا ہے اور آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ فرض نماز جو ہے نا آپ ایسا ٹائم سیٹ کر لیں کہ آپ کی تہجد اور فجر جو ہے اس کے بیچ میں تھوڑا گیپ ہو، آپ پڑھ لیں تاکہ آپ کی فجر نماز بھی قضا نہ ہو۔ آپ اس چیز کا بہت دھیان رکھیے گا کہ ہم سے جو پہلا سوال کیا جانا ہے نا وہ ہم سے 5 وقت کی فرض نماز کا کیا جانا ہے، اور اگر ہم فرض نماز ہی نہیں پڑھیں گے یا فرض نماز ہماری چھوٹ جاتی ہے تو دیکھیں یہ بات بڑی غلط ہے۔ تو دیکھیں ہمیں اس بات پر غور ضرور کرنا ہے، اور یہ بات میں آپ کو بھی بتا رہی ہوں اور ان لوگوں کو بھی بتا رہی ہوں جنہوں نے ابھی انشاءاللہ رمضان المبارک میں تہجد کی نماز کو شروع کرنا ہے، تو آگے وہ جو ہے کس طریقے سے اپنے ٹائم ٹیبل کو سیٹ کر سکتے ہیں۔ باقی بیٹا انشاءاللہ اللہ پاک کرم فرمائے آپ پر اور آپ کی دعاؤں کو اللہ پاک قبول فرمائے۔ کہنا چاہوں گی کہ اللہ پاک کو جب ہم راضی کر لیتے ہیں نا تو خود بخود سارے معاملات بھی حل ہو جاتے
जाते हैं, तहज्जुद के वक्त आंख भी खुल जाती है, फजर तक हम इबादत भी करते रहते हैं, बहुत अच्छा लगता है। बस ये बात है ना कि अल्लाह पाक हमसे राजी रहे और कोई एक ऐसा हमारा सजदा हो जिससे अल्लाह सुब्हान व तआला हमसे राजी हो जाए और हमारे गुनाहों को, गलतियों को अल्लाह सुब्हान व तआला माफ फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। प्यारियों, आप लोगों के लिए इंशाल्लाह आगे मेरी पूरी कोशिश है कि काफी सारी वीडियोस जो है रमजान मुबारक से रिलेटेड भी आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि मेरे पास काफी सवाल आ रहे थे कि आप ही ड्यूरिंग रमजान जो है हमारे डे स्टार्ट हो जाए, हम इबादत नहीं कर सकते हैं, तो फिर हम क्या करें। आप लोगों से इस बारे में भी बात करूंगी, सेक्शन में जरूर बताइएगा जो आप लोगों के रमजान मुबारक से रिलेटेड आप लोगों के सवालात होंगे, ताकि ज्यादा से ज्यादा जो है इंशाल्लाह नॉलेज और इंफॉर्मेशन में इजाफा भी हो सके, सबकी भी और मेरी भी। इंशाल्लाह मैं अपने इंस्टाग्राम पे जो है लाइव भी आऊंगी। अगर आप लोगों ने मुझे फॉलो नहीं किया हुआ, मेरी जो आईडी है मैं स्क्रीन पर मेंशन कर रही हूँ, आप लोग सर्च करके मुझे फॉलो भी कर लीजिएगा, ताकि जो मेरे लाइव सेशंस हैं वो भी आप लोग मिस ना कर सके। जो मेरी प्यारी सी प्यारी की मेरिकल स्टोरी है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। प्यारी बहन लिखती हैं, अस्सलामु अलैकुम आपी, आप कैसी हैं? अल्लाह पाक आप सब पर अपना खास करम फरमाए, अल्लाह पाक सबके लिए मौजिज़ात करे इंशाल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। आपी, मैं जो हूँ आपको अपनी मेरिकल स्टोरी बताना चाहती हूँ, जो कि अल्लाह पाक ने मेरे लिए मौजिज़ा किया है। ऐसा था कि आपी मेरी जो है कजन की शादी पर किसी से मुलाकात हुई थी। उसके बाद जो है आपी हमारी आपस में कुछ अरसा बातचीत हुई। उसके बाद जो है उन्होंने कहा कि मैं अपनी फैमिली को आपके घर भेजना चाहता हूँ। मैंने कहा कि ठीक है, आप अपनी फैमिली को हमारे घर भेज दें। अब आप ही, जब मैंने इस बारे में अपने घर में बात की तो मेरे घर वाले बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए और उन्होंने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि तुम आगे से हमें किसी रिश्ते का बताओ और हम तुम्हारे कहने पर जो है तुम्हारी बात को मान ले। क्योंकि आप ही ऐसा था कि मेरी जो दो बड़ी बहनें हैं और मेरे भाई हैं, उनकी भी आप ही अरेंज मैरिज हुई है और घर वालों की मर्जी से ही हुई है। इसीलिए आप ही मेरे घर वाले मेरी बात सुनने को तैयार नहीं थे। लेकिन अब आप ही ऐसा था कि मैं उनको ये कह चुकी थी कि आप अपनी फैमिली को लेकर हमारे घर आ जाएं। लेकिन आप ही फिर ऐसा हुआ कि मैंने अपनी अम्मी को बहुत ज्यादा समझाया। मेरी अम्मी जो है इंसिस्ट करने के बाद जो है वो मान गए। उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, तुम उन लोगों को बुला लो, हम देख लेते हैं। तो अपनी फैमिली को लेकर हमारे घर आए हैं। मेरी फैमिली को उनकी फैमिली बहुत ही ज्यादा पसंद आ गई, जो कि मैंने सोचा भी नहीं था कि पहली मुलाकात में क्या मेरे घर वालों को मेरी पसंद आ भी सकती है। ऐसा हुआ कि मेरे घर वालों ने तो फौरन ही कह दिया कि ये लड़का और इसकी फैमिली बहुत अच्छी है और मेरे घर वालों ने आकर मुझे ये खुशखबरी दी कि हम तुम्हारा रिश्ता वहां पक्का कर आए हैं और नेक्स्ट वीक के फ्राइडे में आकर वो लोग तुम्हारी दुआएं खैर करेंगे, छोटी सी कोई रस्म करेंगे, फिर इंशाल्लाह हम लोग रस्म करने उनके घर जाएंगे और उसके बाद देखते हैं कि शादी का क्या करना है। अब आप ही ऐसा हुआ कि मुझे लग रहा था कि मैं तो एक ख्वाब सा देख रही हूँ। आपको ये भी बताऊं कि कहीं ना कहीं पर मेरे अंदर गरूर भी आ रहा था। गरूर की वजह से मैं आजमाइश में भी मुब्तला हुई। मैंने इधर एक इंसान को मांगा और यहाँ मुझे वो मिल गया। बस फिर आप ही ऐसा था कि मैं उस वक्त में अल्लाह पाक से दूर भी थी। अब आप ही ऐसा होता है ना कि अल्लाह पाक को मालूम होता है कि किस तरीके से और किस वक्त में किस इंसान को अपने करीब करना है। अब आप ही बजरिया तो सब कुछ बहुत ही अच्छा था और ऐसा लग रहा था कि जैसे कि एक फैंटेसी वर्ल्ड है, जैसा मैं चाह रही हूँ सब कुछ तो वैसा ही हो रहा है। वो और मैं बहुत ज्यादा खुश हो चुके थे। उन्होंने मुझे कहा कि देखो, मैं चाहता हूँ कि अगर तुम्हारे घर वाले माने तो क्यों ना हम डायरेक्टली निकाह कर लेते हैं, कुछ महीनों बाद रुखसती वगैरह कर लेंगे। नहीं, अभी आप लोग आकर पहले दुआएं खैर कर लें, उसके बाद जो है आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ हो जाएगा, इंशाल्लाह निकाह के लिए भी मान जाएंगे। अब आप ही उनकी अम्मी ने ना चाहते हुए भी मेरे अब्बू से जब निकाह की बात की तो मेरे अब्बू ने कहा कि हमारे खानदान में उसी दिन पर निकाह होता है जब लड़की की रुखसती होती है, हम पहले निकाह नहीं करते हैं। अब आप ही थोड़ी सी तलखी यहाँ से ही हो गई कि उनकी अम्मी और मेरे अब्बू का यहाँ से जो मामला था आप ही हमारे रिश्ते में झगड़े का बाइस भी बन गया। लेकिन खैर उसके बाद वो लोग आए हैं और उन्होंने आप ही आकर जो है मेरी रस्म की और उसके अगले हफ्ते का जो फ्राइडे था मेरे घर वाले जाकर उनकी रस्म कर आए और यहाँ पर मेरा रिश्ता उनके साथ पक्का हो गया। था कि वहां पर मेरा रिश्ता जब पक्का हो गया, खानदान वालों में आप ही मिठाई बांटी गई और मेरी कजन्स ने आकर जब उनकी पिक्चर्स देखी तो मेरी कजन्स कहने लग गई कि इतना प्यारा लड़का तुम्हें कैसे मिल गया। क्योंकि आप ही मुझे हमेशा मेरे खानदान में थोड़ा डिग्रेड भी किया गया है, क्योंकि
آپ ہی کچھ نہ کہیں پر مجھ میں خامیاں تھی، میں اتنی ایجوکیٹڈ نہیں تھی، میری ہائٹ بھی تھوڑی کم ہے، تو آپ ہی مجھے خاندان کی لڑکیوں نے اس چیز پر بڑا تنقید کیا تھا۔ ایسا ہوا کہ پتہ نہیں اچانک سے ہم دونوں کے بیچ میں بہت زیادہ جھگڑے ہونے لگ گئے۔ اب آپ ہی کچھ ہی دنوں کا جو رشتہ تھا اور اتنے عرصے کی جو محبت تھی وہ آپ ہی کہہ لیں کہ ایسی ہو گئی تھی کہ ہم دونوں ایک دوسرے سے بات تک کرنا پسند نہیں کر رہے تھے۔ بس پھر آپ ہی ایسا ہوا کہ ان جھگڑوں کے بارے میں جب ہمارے گھر والوں کو پتا چلا تو میرے ابو نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم فوراً سے پہلے جو ہے اب شادی کی ڈیٹ رکھتے ہیں اور جلدی سے بس شادی کرتے ہیں تاکہ بیچ میں معاملات خراب نہ ہو جائیں۔ آپ ہی رمضان چل رہا تھا، اسی دوران وہ جو ہے ہمارے گھر افطاری پر آئے ہیں اور آپ ہی ان لوگوں نے عید کے بعد کی جو ڈیٹ ہے وہ رکھ دی گئی۔ اب آپ ہی میرے اندر کہیں نہ کہیں پر خوشی یہ بھی تھی کہ چلو شکر ہے اب شادی ہو رہی ہے، وہ جو تلخیاں بیچ میں ہو رہی تھی وہ حل ہو جائیں گی۔ ایسا ہوتا ہے کہ عید کے بعد جیسے کہ اگلے ہفتے میں میری شادی کی ڈیٹ رکھی گئی تھی تو اس کے تقریباً آپ ہی 3 دنوں پہلے ہی ان کی امی اور میرا اتنا زیادہ جھگڑا ہو گیا ایک چھوٹی سی بات پر، جو کہ آپ ہی ڈریسز سے متعلق بات تھی۔ ان کی امی کو میری باتیں بہت ہی زیادہ بری لگ گئی اور انہوں نے آپ ہی شادی سے 3 دن پہلے ہی میری امی کو کال کر کہہ دیا آپ کی بیٹی کے ساتھ شادی نہیں کرنی ہے۔ بہت دکھ ہو رہا ہے کہ میں نے اپنی بھانجی کو چھوڑ کر اپنے بیٹے کی پسند کو ترجیح دی، یہ میری سب سے بڑی غلطی تھی۔ امی ابو کے لیے بہت بڑا صدمہ تھا۔ میرے شادی کے کارڈ بٹ چکے تھے، جہیز کا سامان ہر ایک چیز ریڈی ہو چکی تھی، ہوٹلز میں بکنگ وغیرہ ہو چکی تھی، لمحے میں سب کچھ ختم ہو گیا۔ میرے گھر والے سر پکڑ کر بیٹھ گئے کہ اب کیا ہوگا اور تم نے کیوں بحث کی؟ بس گھر والے تو مجھے ہی غلط کہہ رہے تھے، لیکن میں اپنے گھر والوں کو کیسے بتاتی کہ میری کوئی غلطی نہیں تھی، میں نے کچھ نہیں کیا۔ لیکن آپ ہی بس ایسا ہوتا ہے نا کہ کبھی کبھار انسان عبادت تو کرتا ہے لیکن عبادت میں چاہت کے لیے اللہ پاک جو ہے پھر اس کو اپنے قریب کرتے ہیں۔ بس پھر آپ ہی ایسا ہو گیا کہ اس سال کے رمضان میں جتنی خوش تھی، شادی کی تیاریاں کر رہی تھی، اس کے بعد جو ہے میری زندگی ایسے ہو گئی کہ مجھے لگ رہا تھا کہ بس اب تو سب کچھ ختم ہو گیا ہے، اب کون کرے گا مجھ سے شادی؟ پورے خاندان کی آپ ہی لڑکیاں میرا مذاق اڑا رہی تھی اور وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ بڑی آسمانوں پر اڑ رہی تھی، اب دیکھ لیا ہے اس کے پنکھ کٹے ہیں تو اس کو سمجھ آئی ہے۔ مجھے عجیب طرح کے میسیجز میرے خاندان والوں کی طرف سے آ رہے تھے کہ تمہارا غرور ہی تمہارے آگے آیا ہے۔ میں نے بہت باتیں سنی، بہت کچھ برداشت کیا، لیکن آپ ہی اس تکلیف کے لمحات میں میری ایک آپ ہی دوست ہے، اس نے میرا بہت ساتھ دیا اور اس نے کہا کہ تم اللہ پاک کی ذات پر یقین رکھو۔ مجھے یہی سمجھایا تھا کہ اللہ پاک سے محبت کرو کیونکہ اللہ پاک کی محبت سچی ہے۔ بس پھر آپ ہی اس نے اس وقت میں میری تکلیف کے لمحات میں بہت زیادہ میرا ساتھ دیا اور اس نے مجھے اس ڈپریشن سے نکالا۔ ایسا ہوا کہ اگلے سال کا جب رمضان آیا تو میرے دل میں آپ ہی ایک عجیب سا سکون تھا اور مجھے لگ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ معجزہ ضرور کریں گے۔ آپ ہی جو میری دوست تھی اس نے مجھے بتایا تھا کہ رمضان المبارک میں تم جو مانگو گی تمہیں ملے گا۔ اس نے مجھے کہا کہ تمہیں ایسا کیوں لگتا ہے کہ ان لوگوں کو احساس نہیں ہوگا؟ امی کو اللہ پاک ضرور احساس دلا دیں گے۔ پھر آپ ہی ایسا ہوا کہ اس نے مجھے کہا کہ دیکھو اب اس سال کا جو رمضان آ رہا ہے تم نے اللہ پاک کو راضی کر لینا ہے اور تم نے اللہ پاک سے اللہ پاک کی رضا کو مانگنا ہے اور بس پھر تم دیکھنا اللہ پاک راضی ہو جائیں گے تو تمہیں سب کچھ مل جائے گا۔ اور تم اللہ پاک سے یہ کہتی ہو نا کہ اللہ پاک مجھے اپنا انصاف دکھا دے، تو دیکھو میں تمہیں یہ کہوں گی کہ تم ان کی ہدایت کے لیے دعا کرو اور اپنی ہدایت کے لیے بھی دعا کرو۔ جو میری دوست میری زندگی میں وسیلہ بن کر آئی تھی اس نے مجھے اتنا اچھا سمجھایا کہ ایسے ہی رمضان المبارک کے پہلے 10 دن شروع ہوئے ہی تھے، آپ ہی میری روٹین بن گئی تھی کہ میں صلاۃ التسبیح پڑھا کرتی تھی۔ رمضان المبارک کے جو 30 دن ہیں ان کی تو اہمیت بہت ہی زیادہ ہے، بس اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی جا رہی تھی اور آپ ہی جب مغرب کی نماز ہوتی تھی روزہ کھولتے تھے، سورہ مزمل پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی اور آپ ہی تہجد کی نماز سے لے کر فجر کی نماز تک میں جانماز سے اٹھتی نہیں تھی، اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعائیں کیا کرتی تھی، صلاۃ التسبیح پڑھا کرتی تھی، بہت زیادہ میں نے عبادت کی اور بس اللہ پاک سے میں نے اللہ پاک کی رضا کو مانگا۔ میں نے آپ ہی بس اللہ پاک کی جب رضا کو مانگ لیا تو آپ ہی 7ویں رمضان المبارک والے دن جو ہے ان لوگوں کی خود بخود کال آتی ہے۔ ان کی امی نے کہا کہ 1 سال ہو گیا ہے میرے بیٹے کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، وہ ہمیشہ یہی کہتا ہے کہ امی آپ نے اس لڑکی کے ساتھ اتنی زیادتی کی ہے جبکہ کوئی بڑی بات نہیں تھی، بس میں چاہتی ہوں کہ میں اپنی ان غلطیوں کی تلافی کروں اور جیسے کہ میں نے عید کے بعد
की डेट खुद रखी थी, तो मैं चाहती हूँ कि आकर मैं आप लोगों से इस सारे मामलात को डिस्कस करूं। 8वें रमजानुल मुबारक का जो दिन गुजरा था, हमारे घर में बहुत ही ज्यादा टेंस सिचुएशन थी, क्योंकि आप ही सबको लग रहा था कि कहीं अब दोबारा कोई गलत फैसला ना हो जाए। लेकिन आप ही मेरे बड़े भाई ने ये स्टेप उठाया और उसने कहा कि नहीं अम्मी, जब उन लोगों को इस चीज का एहसास हो गया है तो इस बात को हमें भी समझना चाहिए। अब्बू, आप लोगों ने एक वक्त में इसकी बात को सुना था और मुझे उस वक्त में लग रहा था कि शायद फैसला गलत हो सकता है, लेकिन अब ऐसा लगता है कि ये फैसला जो है गलत नहीं है, अल्लाह पाक की तरफ से ही सब कुछ हो रहा है। बस अब्बू, अब आप लोग भी मान जाइए, जब उन लोगों को एहसास हो गया है। ऐसा हुआ कि शुरू के 10 दिनों में जो मैंने इबादत की, अल्लाह पाक को राजी किया, और आप ही 10वें रमजानुल मुबारक वाले दिन जो है उनको हमारे घर इनवाइट किया गया। अम्मी अब्बू ने आकर सारी बात को क्लियर किया, और उसके बाद जो है जैसे कि आप ही ईद के बाद पहले भी शादी की डेट रखी गई थी, फिर आप ही इस बार उन लोगों ने कहा कि हम लोगों ने जो है बस सादगी से निकाह कर लड़की को रुखसत करना है, कोई भी जो है शोर शराबे के साथ शादी नहीं करनी। बस फिर आप ही खानदान के कुछ चंद लोग हमारी तरफ से थे और कुछ चंद लोग उनकी तरफ से थे। ऐसा हुआ कि जो मेरा अधूरा ख्वाब रह गया था वो अल्लाह पाक ने मुकम्मल किया, और ये मौजज़ा मेरी जिंदगी में होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह आप ही वो जो 30 दिन मैंने इबादत के साथ गुजारे, अल्लाह पाक को राजी किया, अल्हम्दुलिल्लाह आप ही अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने जो है मेरी कहानी को मुकम्मल किया। फिर भी मेरी रिक्वेस्ट है कि आपने रमजानुल मुबारक जो कि आप ही अभी 2023 का आ रहा है, उससे पहले पहले मेरी मिरेकल स्टोरी अपनी सब प्यारियों तक पहुंचा देनी है, ताकि आप ही उनके दिलों की जो दुआएं हैं अल्लाह पाक कबूल फरमाए, और उन 30 दिनों में अल्लाह पाक को राजी कर ले। और 10 दिनों में जो इबादत मैंने की, अल्लाह पाक को मनाने की कोशिश की, अल्लाह पाक को राजी करने की कोशिश की, और आप ही अल्लाह पाक ने उन्हीं तारीखों में मेरी दोबारा से यहीं पर आप ही मेरी शादी हुई, जहां से मेरी शादी होते होते टूट चुकी थी। अल्हम्दुलिल्लाह आप ही जो चीज नसीब में है वो मिल जानी है, लेकिन आप ही अल्लाह पाक को सबसे पहले राजी करें और अल्लाह पाक से अल्लाह पाक की रजा मांगे। लोग जो है सेल्फिश होकर सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, अल्लाह पाक की रजा को मांगना चाहिए, और आप ही हमें अल्लाह पाक से पुरखलूस तरीके के साथ और खुशू खुजू के साथ इबादत करनी चाहिए। बस आप ही ये जो 30 दिन आ रहे हैं रमजानुल मुबारक के, अल्लाह पाक जो है हमें बेहतरीन तरीके से इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। सुनने वालों को बता दीजिएगा कि सूरह मुज़म्मिल जो है मगरिब की नमाज पढ़कर 3 मरतबा सूरह मुज़म्मिल पढ़ती थी, सलातुल तस्बीह पढ़ती थी, दरूद इब्राहिम, अस्तगफिरुल्लाह, सूरह कौसर, आप ही बस जो जो जितनी तौफीक मिलती थी मैं पढ़ती जाती थी। तहज्जुद से लेकर फजर तक दुआएं करती थी, अल्लाह पाक को राजी करती थी। और बस आप ही यही दुआ है कि अभी भी वही इबादत करूं, बल्कि उससे भी ज्यादा इबादत करूं, अल्लाह पाक को राजी कर लूं। बस आप ही अल्लाह पाक हम सब से इस रमजानुल मुबारक में राजी हो जाएं, आपके सब सुनने वालों के लिए मौजिज़ात करें, दिलों की दुआओं को, मुरादों को कबूल फरमाए। पाक हम सब से राजी हो, और अल्लाह पाक हमारे गुनाहों को, गलतियों को माफ फरमाए। अल्लाह पाक आपको अजर अता फरमाए, और आपके प्यारे बेटे हसनैन को नेक बनाए और आपका फरमा बरदार बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। आप ही मेरी सास के लिए जरूर दुआ करवाइएगा, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, अल्लाह पाक उनको सेहत भी अता फरमाए, और अल्लाह पाक उनको शिफा अता फरमाए जिस डिजीज में वो मुब्तला हो चुकी हैं, अल्लाह पाक उनको शिफा अता फरमा दे इंशाअल्लाह। आमीन सुम्मा आमीन। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह मेरी प्यारी बहन, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतनी प्यारी मिरेकल स्टोरी और इतना प्यारा पैगाम जो है आपकी जिंदगी में जो मौजूदा हुआ है उसके थ्रू जो है आपने मेरे सुनने वालों तक पहुंचा दिया है। अल्लाह पाक आपको बहुत अजर अता फरमाए, और आपकी जो इमानत थी मेरे पास वो मैंने अपने सुनने वालों तक पहुंचा दी है। जो जो लोग मुझे सुन रहे हैं, जैसे कि रमजानुल मुबारक आ रहा है, आप लोग भी अल्लाह पाक को राजी कीजिए, अल्लाह पाक राजी हो गए तो बस सब कुछ हो जाएगा। और ये जो 30 दिन आ रहे हैं ये बहुत खास है हम सब के लिए। बस अल्लाह पाक से, अल्लाह पाक के लिए मोहब्बत कीजिए और अपने दिल की सारी बातें अल्लाह पाक से कीजिए, और इस रमजानुल मुबारक में अपने कनेक्शन को अल्लाह सुब्हान व तआला के साथ मजीद स्ट्रांग बना लीजिए इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अल्लाह पाक बस हम सब से राजी हो जाए तो सब कुछ हो जाएगा। अल्लाह पाक आपकी सास को भी जो है लंबी जिंदगी से तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और मेरी प्यारियों, आप सब के लिए, जो जो लोग जहां जहां पर मुझे सुनते हैं, सबके लिए अल्लाह सुब्हान व तआला खूबसूरत मौजिज़ात करे, सबके दिलों की दुआओं को, हाजात को कबूल और मंजूर फरमाए, सबके घरों
के रिस्क में बरकत, रहमत, फजीलत नाजिल फरमाए। तो बहनें मुझे औलाद की दुआ के लिए कहती हैं, अल्लाह सुब्हान व तआला उन्हें नेक और स्वालिया और फरमा बरदार औलाद अता फरमाए, और जिनकी औलाद है कि औलाद को नेक और फरमा बरदार बनाए, हसनैन को भी नेक और फरमा बरदार बनाए, एहसास करने वाला बनाए। अल्लाह सुब्हान व तआला हासिदीन के हसद से, दुश्मनों के शर से हम सबको महफूज रखे, और अल्लाह सुब्हान व तआला सब बीमारों को शिफा अता फरमाए, सबके दस्तरख्वानों को अल्लाह सुब्हान व तआला भरा हुआ रखे, अपनी रहमत फजीलत नाजिल फरमाए, बरकत नाजिल फरमाए, रोजे रखने की, इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह सुब्हान व तआला सब बीमारों को शिफा अता फरमाए, और अल्लाह सुब्हान व तआला मुझसे, आपसे, हम सब से राजी हो जाएं। कोई गलती कोताही हो गई हो तो अल्लाह सुब्हान व तआला मुझे माफ फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी प्यारी अपना बहुत बहुत सारा ख्याल रखें, हसनैन और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। हमेशा हंसती मुस्कुराती रहें, अपने लिए भी अच्छा सोचें, दूसरों के लिए भी अच्छा सोचें। यहीं पे आज की वीडियो को एंड करना चाहूंगी। अल्लाह हाफिज।